ओला डॉक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम डॉक्टर इम्तियाज़ बुखारी है। मैं साइकोलॉजिस्ट हूँ, सीनियर कंसल्टेंट साइकोलॉजिस्ट IMH में इस्लामाबाद में। और मैंने गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से मास्टर किया था साइकोलॉजी में। उसके बाद फिर मैं बाहर चला गया, आई बीन अब्रॉड आउट ऑफ कंट्री। फिर मैंने वहाँ पे टीचिंग भी की और आई अर्नड माय PhD डिग्री एज़ वेल। तो मैं दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी अरब टेक में, जिसने बुर्ज खलीफा बनाया, उसमें एज ए साइकोलॉजिस्ट रहा। और बहुत बड़ी हॉस्पिटल्स में मैंने, जो बाहर के हॉस्पिटल्स हैं, उसमें मैंने एज ए साइकोलॉजिस्ट, सीनियर साइकोलॉजिस्ट एक्सपीरियंस लर्न किया बहुत सारी चीज़ें। कल्चर्स मैंने स्टडी किए, डिफरेंट कल्चरल इम्पैक्ट्स ऑन अ ह्यूमन साइकोलॉजी एज़ वेल। और उसके बाद फिर मैं 2015 से जो है इस्लामाबाद में मुख्तलिफ हॉस्पिटल में सर्विसेज दे रहा हूँ एज आ कंसल्टेंट साइकोलॉजिस्ट। पाकिस्तान के टॉप डॉक्टर्स के साथ अपॉइंटमेंट बुक करें, वो भी पेशेंट फीडबैक देखते हुए। लाखों लोगों की तरह पाकिस्तान के सबसे बड़े डॉक्टर नेटवर्क का फायदा उठाएं और आज ही ओला डॉक ऐप डाउनलोड करें। ओला डॉक, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से। स्ट्रेस एंड मेंटल हेल्थ का आपस में बहुत गहरा ताल्लुक है। और स्ट्रेस जो है पॉजिटिव भी है, हम सबको पता है, स्ट्रेस नेगेटिव भी है। और मरला बमरला मेंटल हेल्थ के सारे फेजेस में से स्ट्रेस हमें जो है गुजारता है। और उसके लिए हम जब कंसल्टेशन लेते हैं, उसके लिए हम एडवाइस लेते हैं। तो बेसिकली जो पॉजिटिव स्ट्रेस है उसको भी कंट्रोलेबल होना चाहिए, उसको भी डायनामिक्स उसके होने चाहिए। और जो नेगेटिव स्ट्रेस है, जो कंसर्न करता है हमारी हेल्थ को, उसका बहुत बड़ा गहरा ताल्लुक है इंसानी नफ्सियात के साथ। क्योंकि हम तरक्की के दौर में गुजर रहे हैं और सोशल मीडिया और 5G और 4G और मोर फ्यूचर में इस तरह की बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं। और हमारे जो जवान तबका है वो बहुत ज़्यादा नेट सर्फिंग करता है, वीडियो गेम्स खेलता है और बहुत सी इस तरह के इश्यूज़ होते हैं उनके साथ। तो वो स्ट्रेस का जो थ्रेशोल्ड है वो बढ़ जाता है इसकी वजह से। तो जो नेगेटिव स्ट्रेस है, जो एंजाइटी क्रिएट करता है, वो थोड़ा सा कंसर्न है उसमें आपको जो है एडवाइस लेनी चाहिए ताकि वो बढ़ ना जाए कहीं। और अगर बढ़ जाए तो आपके बहुत से मसाइल जो है हो सकते हैं। वो आपके मैदे पे असर कर सकता है, वो आपके दिल पे असर कर सकता है, वो आपके ब्रेन पे असर कर सकता है, आपके न्यूरॉन्स पे असर कर सकता है। तो दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर। स्ट्रेस का हमारी इम्यूनिटी, हमारे मुदाफ़ियाती निज़ाम से बहुत गहरा ताल्लुक़ है। क्योंकि अभी कोविड का सीज़न चल रहा है और काफ़ी कंट्रीज़ में जो है लोग इस वाइब में हैं कि शायद उन्हें हो ना जाए या उनके किसी अजीज़ को हुआ है, तो एक स्ट्रेस ले लेते हैं। तो जितना अगर एक स्ट्रेस गहरा लेते हैं तो उससे ये होता है कि उनका इम्यून सिस्टम जो है वो थोड़ा सा वीक होता है। और अगर ज़्यादा स्ट्रेस लेंगे तो ज़्यादा वीक होगा। इम्यूनिटी डायरेक्ट रिलेट करती है स्ट्रेस के साथ। और जनरल लाइफ में भी विदाउट दैट, अगर आप जितना स्ट्रेस को बर्दाश्त कर सकते हैं, स्ट्रेस से बआसानी निकल सकते हैं, तो आप सेफ़ हैं। और जितना स्ट्रेस में आप डीप चल जाएंगे और शेयर नहीं करेंगे या उससे प्रोफेशनल हेल्प नहीं लेंगे, किसी डॉक्टर की, किसी साइकोलॉजिस्ट की स्पेशली थेरेपी नहीं लेंगे आप, तो वो फिर आप अकेले अपने आप को तन्हा उस स्ट्रेस में से आपको गुजरना पड़ेगा, फ़ाइट करेंगे आप। तो ये बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है। तो स्ट्रेस के लिए कुछ बेसिक रिकमेंडेशंस हैं। अगर आप फील करते हैं तो आपको स्ट्रेस है, तो आप जो है बेस्ट अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। आप आइसोलेट ना हो कहीं, आप अपनी गहरी सोचों में ना पड़ जाएं, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। अपना लॉफ्टर पार्ट स्पेशली जो है, जो हंसने हंसाने का पार्ट है, उसको आप इंक्रीज़ करें, उसको बढ़ाएं। एक्सरसाइज करें, लिटरली बहुत है, मुख्तलिफ़ किस्म की एक्सरसाइजेस हैं। जॉगिंग करें आप थोड़ी सी, या वॉक करें, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट। तो इन चीज़ों से जब आप ये प्रोफेशनल एडवाइस लेते हैं तो फिर आप बहुत सी बीमारियों से बच जाते हैं, जिसमें
ہارٹ اٹیک بھی ہے، جس میں انزائٹی بھی ہے، جس میں IBS ہے، اریٹیبل باؤل سنڈروم ہے. کیونکہ جیسے ہی آپ کو اسٹریس ہوتا ہے، کوئی سویئر نیوز آپ کو دے دی جائے فار ایگزامپل، تو آپ کے معدے میں ایک دم جو ہے کریمپس پر، آپ کے معدے میں IBS اسٹارٹ ہو جائے گا، اریٹیبل باؤل سنڈرومس، یا کوئی اور اس طرح کا ایشو ہوگا. تو آبویسلی اسٹریس افیکٹس یور، ہماری جو باڈی کے جتنے فنکشن ہیں ان کو افیکٹ کر رہا ہوتا ہے. تو دیٹ از مائی ایڈوائز کہ اسٹریس جو ہے وہ ہماری مینٹل ہیلتھ کا جو ہے بیسک فیکٹر ہے، اسٹارٹر ہے. آپ کو سمجھ لیں اگنیشن جو ہے وہ اسٹریس سے اسٹارٹ ہوتا ہے. تو اس چیز کو ہم اگر اسٹریس مینیج کرنا سیکھ لیتے ہیں لائف میں، شیئر کرنا سیکھ لیتے ہیں، اس پہ ایڈوائز لینا سیکھ لیتے ہیں ڈاکٹر کی، اور اکارڈنگلی پھر اسی طرح سے ایڈوائز کرتے ہیں، تو بہت جلدی ہم اس زون سے نکل جاتے ہیں. تو میری ایڈوائز ہے اسپیشلی کرونا کے دنوں میں یو مسٹ کنسلٹ اچھے سائیکالوجسٹ، کوئی بھی جو بھی سائیکالوجسٹ ہے پروفیشنل جو پریکٹس کر رہا ہے، آپ اس کے پاس جائیں. اگر آپ اسٹریس زون میں ہیں، اس کو اپنے سارے کنسرنس بتائیں، اس کے ساتھ شیئر کریں، اس سے ایڈوائز لیں، اس سے تھراپیوٹک موڈ لیں کہ کون سی تھراپی آپ نے یوز کرنی ہے، اپنے اس پہ ایڈوائز کرنا ہے. تو نارملی CBT کوگنیٹو بیہیویئر تھراپی از ویری افیکٹو اسٹریس سنڈروم کے لیے اور باقی کچھ مینٹل چیزوں کے لیے. تو ابھی جو فیوچر آ رہا ہے، نئے دور کا جو فیوچر ہے، اس میں سب سے بڑا ڈیزیز جو ہے وہ اسٹریس ہے، انزائٹی ہے. اور اسٹریس لیڈ کرتا ہے آپ کے مختلف ڈس آرڈرس کو. ان ڈس آرڈر میں جانے سے پہلے ہی اگر ہمیں آئیڈیا ہو، شعور ہو جائے کہ یس یہ اسٹریس ہے، اب اتنا بڑھ رہا ہے، یہ اس مقدار میں تحمل کر سکتا تھا، اب اس مقدار میں تحمل نہیں کر پا رہا، اس کے لیے مجھے ہیلپ لینی چاہیے. اور ہیلپ جو ہے وہ اس کی میتھڈس کیا ہونے چاہیے، اس کا پیریڈ کیا ہونا چاہیے. اور تو تب آپ جو ہے بہت سی ایشوز کو، بہت سی آپ کہہ لیں ڈیزیز اور بیماریوں سے جو ہے امیون رہ سکتے ہیں. تو دس از اے ویری بگ امیونٹی کنسرن ٹو ایڈریس یور اسٹریس. اب تیسرا جو بہت امپورٹنٹ فیکٹر ہے وہ یہ ہے کہ اسٹریس جو ہے ہماری ذہنی مدافعتی نظام یا مینٹل ہیلتھ کو کس طرح سے اثر انداز کرتے ہیں. تو اگر آپ کی ہیپی ہارمونز میں جو میں نے بتایا ڈوپامائن ہے، ٹیسٹوسٹیرون ہے، اینڈورفن ہے، آکسیٹوسن ہے، اگر آپ کے ہیپی ہارمونز میں کمی واقع ہو رہی ہے، اور اسپیشلی اگر انزائٹی یا فیئر فیکٹرز آپ کے بڑھ رہے ہیں، تو لٹرلی دیٹس اے بگ میجر کنسرن. آپ کو چاہیے کہ آپ اپنے سائیکالوجسٹ کے پاس جائیں اور اسے یہ ساری باتیں جو ہیں شیئر کریں. اسٹریس سے ریلیٹڈ بیماریاں بہت سی ہیں، اور جو اسٹریس اور نفسیاتی بیماری ہیں اس میں OCD ہے، اس میں جنرل انزائٹی ڈس آرڈر ہے، اس میں ٹراما ہے، پوسٹ ٹرامیٹک سینڈروم ہے، ٹراما ہے ایکچولی اٹ سیلف ٹراما، اور کئی بہت سے ڈس آرڈر ایسے ہیں جن کی بیس اسٹریس ہی ہے اور ایموشنل کنسرن ہے. تو جب یہ چیزیں آپ محسوس کریں تو یو ہیو ٹو کنسلٹ یور پروفیشنل سائیکالوجسٹ، ٹاک ٹو ہم ان ڈیٹیل، اور وہ آپ کو جو ہے اس کے بارے میں مکمل آگاہی بھی دے گا، اور یہ ٹریٹیبل ہے سب. اس میں ایک بہت امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ہمارے بہت سے پڑھے لکھے طبقہ جو ہے بعض دفعہ ڈفرینشیٹ نہیں کر پاتا سائیکالوجسٹ، سائیکیٹرسٹ اور نیورولوجسٹ کے درمیان. وہ سائیکولوجیکل ایشوز کے لیے سائیکیٹرسٹ کے پاس پہنچا ہوا ہوتا ہے یا نیورولوجسٹ کے پاس چلا جاتا ہے. تو اگر بیسک ایشوز ہیں اور بیسک اسٹریس ہے، کوئی اتنی بڑی بیماری نہیں ہے، اس کو کوئی اتنا کوئی لائف اینڈ ڈیتھ کا ایشو نہیں ہے، کوئی اور ایسا ایشو نہیں ہے جو اس کو ہیوی امپلس دے رہا ہو، تو وہ میں بہتر سمجھوں گا کہ وہ پہلے سائیکالوجسٹ کے پاس جائے، اسے ایڈوائز لے، اور پھر جو ہے وہ سائیکیٹرسٹ کے پاس جائے. اگر اس کی تھراپی میں اس کا ایڈریس نہیں ہو سکتا اور باقی چیزوں میں وہ اگر ایڈریس نہیں ہو سکتا، تو وہ پھر ہی شوڈ کیری آن ہز ٹریٹمنٹ بائی psychiatrist or other part of the mental health professional.